अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब जनाइन को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 5वां महीना जुमादुल उला का पहले तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसां हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात, इस्लामी तारीख के बारे में। वो मुबारक घर जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम फरमाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से हिजरत करके मदीना आए तो यहाँ के लोगों ने आपका पुरजोश से इस्तकबाल किया। कूबा से मदीना तक रास्ते के दोनों जानिब सहाबा किराम रदियल्लाहु अन्हुम की मुक़द्दस जमात सफ़ बनाए हुए खड़ी थी। जब आप मदीने में दाखिल हुए तो हर कबीले और ख़ानदान वाला ख्वाहिशमंद था और हर शख्स की दिली तमन्ना थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेज़बानी का शर हमें नसीब हो। चुनाचे आपकी खिदमत में ऊँटनी की नकील पकड़कर हर एक अर्ज़ करता था कि मेरा घर, मेरा माल और मेरी जान सब कुछ आपके लिए हाजिर है, मगर आप उन्हें दुआए खैर और बरकत देते और फरमाते, ऊँटनी को छोड़ दो, ये अल्लाह के हुक्म से चल रही है, जहाँ अल्लाह का हुक्म होगा वहीं ठहरेगी। ऊँटनी चलकर हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रदियल्लाहु अन्हु के मकान के सामने रुक गई। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रदियल्लाहु अन्हु ने इंतहाई खुशी और मसरत के आलम में कजवा तो लकड़ी की बैठक को उठाया और अपने घर ले गए। इस तरह उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेज़बानी का शर्फ हासिल हुआ। आपने 7 माह तक उस मकान में क़याम फरमाया। 2वां क़िस्सा, अल्लाह की कुदरत के बारे में। इंसान की पैदाइश 3 अंधेरों में। कायनात की सबसे हसीन तरीन मखलूक इंसान है, जिसके लिए अल्लाह ताला ने उसका कारखानाए आलम को वजूद बख्शा। उसकी तख्लीक अल्लाह ताला जहाँ कर रहे हैं वो जगह ना बहुत बड़ी है और ना वहाँ रोशनी का इंतज़ाम है, ना वहाँ कोई काम करने वाले हैं, बल्कि अल्लाह ताला एक तंग जगह में माँ के पेट में 3 अंधेरों में उसकी तख्लीक कर रहे हैं। जबकि दुनिया में मैन्युफैक्चरिंग जहाँ होती है वो जगह कई एकड़ों में फैली हुई होती है। रोशनी और खुमखुमे लगे होते हैं और बेशुमार काम करने वाले होते हैं। यहाँ कुछ भी नहीं, फिर भी अल्लाह ताला इंसान की पैदाइश कर रहा है। ये अल्लाह की बड़ी ज़बरदस्त कुदरत है। 3वां क़िस्सा, एक फ़र्ज़ के बारे में। निफास से पाक होने के बाद गुस्ल करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब निफास वाली औरत के साथ दिन गुज़र जाए फिर वह पाकी देख ले तो उसे चाहिए कि गुस्ल करके नमाज पढ़ ले। सुनने कुबरा बैहाक़ी 1680 मुआज़ रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। क्या खुलासा करते हैं तो इसमें बच्चा पैदा होने के बाद जो खून आता है उसे निफास कहते हैं। अगर कोई निफास वाली औरत 40 दिनों के अंदर अंदर पाक हो जाए, चाहे 5 या 7 ही दिन क्यों ना हो, तो उस पर गुस्ल करके नमाज पढ़ना और रमज़ान के महीने में रोज़े रखना फ़र्ज़ है। 4वां क़िस्सा, एक सुन्नत के बारे में। वज़ू में 3 मरतबा कुल्ली करना। हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वज़ू की कैफ़ियत बयान करते हुए
فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار کلی کی۔ مسند احمد 910 کے ریفرنس میں سے۔ 5واں حصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ عورت کے لیے چند اعمال۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب عورت 5 وقت کی نماز پڑھتی رہے اور ماہ رمضان کے روزے رکھتی رہے اور اپنی عزت کی حفاظت کرتی رہے اور اپنے شوہر کی فرمانبرداری کرتی رہے تو وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ صحیح ابن حبان 4163 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں حصہ ایک گناہ کے بارے میں۔ والدین کی نافرمانی اور ظلم کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم ظلم اور ستم کرنے سے بچو، کیونکہ ظلم اور ستم کی سزا دوسری سزاؤں کے مقابلے میں سب سے جلدی ملتی ہے، اور والدین کے نافرمانی سے بچو۔ خدا کی قسم، والدین کا نافرمان جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا، جبکہ جنت کی خوشبو 1000 سال کی دوری سے محسوس ہوتی ہے۔ طبرانی اوسط 5664 جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7واں حصہ دنیا کے بارے میں۔ 2 عادتیں، کیا وہ دیکھیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دینی معاملے میں اپنے سے بلند شخص کو دیکھ کر اس کی پیروی کرے اور دنیا کے معاملے میں اپنے سے کمتار کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ فضیلت پر اس کو تعریف کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو ان 2 عادتوں کی وجہ سے صبر کرنے والا اور شکر کرنے والا لکھ دیتے ہیں۔ اور جو شخص دینی معاملے میں اپنے سے کمتار کو دیکھے اور دنیاوی معاملے میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھ کر افسوس کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو صابر اور شاکر نہیں لکھتے۔ ترمذی 2512 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8واں حصہ آخرت کے بارے میں۔ ہر نبی کا حوض ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر نبی کے لیے ایک حوض ہوگا، تو ایک نہر، اور انبیاء آپس میں فخر کریں گے کہ کس کے حوض پر زیادہ امتی پانی پینے کے لیے آتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ میرے حوض پر آنے والوں کی تعداد سب سے زیادہ ہوگی۔ ترمذی 2443 سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں حصہ طب نبوی سے علاج۔ آب زمزم سے علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زمین پر سب سے بہترین پانی آب زمزم ہے۔ یہ کھانے والے کے لیے کھانا اور بیمار کے لیے شفا ہے۔ طبرانی اوسط 4059 عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ آخری 10واں حصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں۔ وصیت کرتے وقت 2 لوگوں کو گواہ بنا لو۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ایمان والو، جب تم میں سے کوئی مرنے کے قریب ہو تو وصیت کرتے وقت آپس کے معاملات طے کرنے کے لیے گواہ بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ تم میں سے 2 دیانت دار آدمی ہو جو تمہاری وصیت کے گواہ بنیں، یا اگر تم زمین میں سفر کر رہے ہو اور وہیں تمہیں موت کی مصیبت پیش آ جائے تو غیر مسلمانوں میں سے 2 شخص ہو جائیں۔ سورہ مائدہ 106 آیت میں ہے سو حصہ ہے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 1 جمادی الاولیٰ کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 2 جمادی الاولیٰ کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔